व्यूअर्स, आपको कुछ दिन पहले कराची के शहरी मुस्तफ़ा का बहिमाना कत्ल का वाक़या तो याद होगा। और इसके अलावा इसके साथ जो होशरुबा हक़ाइक़ जुड़े हुए थे उस जो सामने आए। इसके अलावा डॉक्टर आकाश अंसारी का अपने बेटे के हाथों कत्ल का वाक़या सामने आया। माज़ी में अगर देखें तो नूर मुक़द्दम का कत्ल और उस केस से जुड़े हुए हक़ाइक़ भी अभी तक हमारे ज़हनों से मिटे नहीं हैं। तो ऐसे में हम टीवी का ड्रामा कर्ज़े जां दरअसल उन तमाम हकीकी वाक़यात की एक अलामती नुमाइंदगी बनकर सामने आता है। इस ड्रामे की आखिरी किस्त मेरे ख़्याल बहुत सौ ने देखी होगी और ख़ास तौर पर उसमें जो अदालती कार्रवाई है, जिस तरह उसको पेश किया गया है, उससे मुस्तफ़ा कत्ल केस, नूर मुक़द्दम का ज़ालिमाना कत्ल और डॉक्टर आकाश के कत्ल जैसे वाक़यात को सामने अगर रखें तो कुछ सवालात पैदा होते हैं, जो उठाए जाने बहुत ज़रूरी हैं। और फिर जिस तरह से कर्ज़े जां की मुसन्नफ़ा ने आखिरी किस्त और इस ड्रामे के पैगाम को जस्टिफ़ाई करने की कोशिश की है, वो मेरे ख़्याल में उससे भी वो भी काबिल गौर है और चंद तल्ख़ सवालात का तकाज़ा करती है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन भी दबा लें। अमार का केस तुम्हें लेना पड़ेगा। अगर तुम अमार को आज़ाद करा सकते हो तो मैं भी नशवा का हाथ तुम्हारे हाथ दे सकता हूँ। फिर निशवा जैसा किरदार जो पूरे ड्रामे में इंसाफ के लिए लड़ती है, आखिर में मुजरिम की तरफ से की गई तारीफ पर मुस्कुरा देती है। तो ये मंज़र बज़ाहिर जो एक ट्रेडिशनल एक फ़नी बंदिश है वो लग सकता है, लेकिन दर हकीकत ये ज़ालिम की ज़ुबान से इंसाफ की तौसीक़ को एक एहसास में बदलने की मिसाल है। ये उस मफरूज़े को जन्म देता है कि ताकतवर मुजरिम अब भी इखलाकी अथॉरिटी रखता है और उसकी कबूलियत हो या तारीफ़ हो, उसको वकील के किरदार को कामयाबी माना जा रहा है और सबसे बढ़कर जुर्म का इखलाकी वज़न उसको हल्का किया जा रहा है। बहुत अच्छी वकील बन गई। सोशल मीडिया पर एक सारिफ ने इसी मंजर को वाइट वॉशिंग कहा। वो बिल्कुल दुरुस्त फ़िक्री नुक्ता उठा रहा है। वाइट वॉशिंग एक अदबी और फ़िल्मी इस्तिलाह है जिसका मतलब है किसी मनफी किरदार को इस तरह से पेश करना कि वो आखिर में काबिल हमदर्दी या काबिल माफ़ी लगने लगे, बगैर इसके कि उसका जुर्म वाकई इस दर्जे का है कि वो रायत का मुस्तहिक है या नहीं। जब अम्मार जैसे रेपिस्ट और कातिल को ये मौका दिया जाए कि वो ना सिर्फ ख़ुद को मज़लूम और नादिम दिखाए बल्कि वकील को सनद कबूलियत भी दे दे, तो ये पूरा मंजर इखलाकी बयानिए को ज़ाइल करता है। स्कॉलर हैना एरेंट ने बेनेलिटी ऑफ ईवल का तस्वुर पेश किया था, यानी जब मुआशरा या बयानिया जुर्म को इस हद तक मामूल बना दे कि वो खौफनाक ना लगे बल्कि रोज़मर्रा जैसा महसूस होने लगे। यही कुछ कर्ज़े जां के इस मंजर में हो रहा है। अमार की बात पर मुस्कुराहट सिर्फ एक जज्बाती लम्हा नहीं बल्कि एक नरम फ़िक्री शिकस्त है कि जुल्म की ज़ुबान से तारीफ़ सुनकर हम जीत का एहसास कर लेते हैं। ड्रामा सीरियल कर्ज़े जां नो डाउट एक फ़िक्री, जज्बाती और माशरती तौर पर अहम ड्रामा है जो नाज़रीन को महज तफरीह नहीं देता बल्कि उन्हें सोचने पर मजबूर करता है। यह ड्रामा सिर्फ़ एक तख़य्युलाती कहानी नहीं बल्कि पाकिस्तानी मुआशरत के हकीकी मसाइल का एक अक्स ज़रूर समझा जाना चाहिए। ख़ास तौर पर कानून, ताकत और इंसाफ के पेचीदा रिश्ते को समझने के लिए ये ड्रामा कर्ज़े जां बहुत अहम है। और इसमें क्योंकि इसमें पाकिस्तानी मुआशरत की जो गहरी तहें हैं उन और उनमें छुपे हुए तज़ादात उनको सामने लेके आता है। फिर इंसाफ के जो मुख्तलिफ ताबीरात हैं उसको बेनकाब करता है। इस ड्रामे के मरकज़ी किरदार अमार बख्तियार की किरदार साजी और उसके लिए मार्जिन के जवाज़ ने एक अहम सवाल को जन्म दिया है। अगर यही किरदार किसी गरीब घराने का होता तो क्या इसे भी वही इंसानी हमदर्दी, नफसियाती तज्ज़िया और बयानिया का तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता? ये सवाल सिर्फ फ़िक्शन का नहीं है बल्कि मुआशरती है, फ़लसफ़ियाना है और अदबी इंसाफ का भी है। योर ऑनर, कोर्ट इंसाफ का घर है और मैं कोर्ट से अपील करती हूँ कि असद और माहीन के साथ इंसाफ किया जाए और अम्मार के लिए सज़ा का तयन करने के साथ साथ उसके लिए इस्लाह का दरवाज़ा खोला जाए, क्योंकि अपने जुर्म पर नादिम है। कहीं ना कहीं वो अपने बड़ों का कर्ज उतार रहा है। तो क्या यही लॉजिक नूर मुकद्दम के कातिल के लिए, मुस्तफ़ा के कातिल के लिए या इन जैसे दीगर ताकतवर मुजरमों के लिए भी अप्लाई करना चाहिए? ये अहम सवाल किया जाना चाहिए। क्या हमारे मुआशरे में इंसाफ सिर्फ कमज़ोर के लिए है?
طاقتور کا بچہ قانون سے بالاتر کیوں ہو جاتا ہے یا کیوں ہوتا ہے؟ انصاف کے دروازے امیر اور غریب کے لیے یکساں کیوں نہیں کھلتے؟ اگر یہی کردار کسی غریب گھرانے کا ہوتا، کیا اسے بھی اتنا ہی مارجن دیا جاتا؟ فلسفے کے افق سے اگر دیکھا جائے تو یہ سوال صرف کہانی کا نہیں ہے، طاقت کی فطرت جسے نیچر آف پاور کہتے ہیں اس کا ہے۔ نون تھنکر مچل فوکارڈ کہتے ہیں کہ مفکرین ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ طاقت محض حکم دینے کا نام نہیں، بلکہ یہ اس بات کا تعین بھی کرتی ہے کہ کسے سنا جائے اور کسے خاموش کیا جائے گا۔ اسی طاقت کی گونج ہم قرض جاں میں دیکھتے ہیں، جہاں عمار بختیار کے عمل کو اس کے ماحول یا جذبات سے تعبیر کیا جاتا ہے، جبکہ جو مظلوم کردار محض انصاف کے انتظار میں کھڑا دکھائی دیتا ہے۔ قرض جاں اس کو ایک فکشن کے معنی سے اگر دیکھا جائے تو اس کی وقت بڑھ جاتی ہے، اور جب ہم اسے پاکستانی معاشرت کے حقیقی واقعات کے آئینے میں دیکھیں، جیسے ظاہر شاہ کیس ہے جو جنسی تشدد اور قتل کا ملزم ہے، بااثر خاندان سے ہے، مصطفیٰ عمر کیس اس کیس کے مرضی کا ملزم سیاسی تعلقات والا ہے۔ پھر ان دونوں کیسز میں طاقتور والدین اور قانونی تحفظ کی مثالیں سامنے آتی ہیں۔ اس ڈرامے کی مصنفہ رابعہ رزاق نے BBC اردو سے گفتگو کرتے ہوئے ایک بات کہی ہے کہ فکشن لکھنا آسان ہوتا ہے، اس میں کریکٹر کو محض برا دکھایا جا سکتا ہے، لیکن جب اسے حقیقی زندگی سے کریکٹر لیتے ہیں تو انہیں مارجن دینا پڑتا ہے۔ یہ بیان ظاہری طور پر ادبی فہم اور حساسیت کی گمازی کرتا ہے، لیکن جب اسے مارجن کا اطلاق صرف طاقتور یا اشرافیہ کردار پر کیا جائے اور غریب یا عام طبقے کے کردار کو یخرق کے طور پر مجرم بنا دیا جائے تو یہ ادب میں طاقت کے جھکاؤ کو ظاہر کرتا ہے، جو طاقتوروں کی طرف جھکاؤ رکھتا ہے۔ قرض جاں میں عمار بختیار اور اس کے باپ کا کردار انہی واقعات کے علامتی عکس ہے۔ ادیب کا لیکن اصل کمال تو تب ہے جب وہ طاقت کے سامنے آئینہ بنے، نہ کہ اس کے چہرے پر نقاب ڈالنے کی کوشش کرے۔ اگر ادیب صرف طاقتور کے کردار کو پیچیدہ بنا دیتا ہے اور قابل رحم بنا کر پیش کرے، اور جو کمزور ہو اس کو ظالم یا مظلوم بنا دے، تو وہ بھی ایک طرح سے اسی نظام کا حصہ بن جاتا ہے جس کے خلاف اس کا قلم اٹھنا چاہیے۔ قرض جاں ایک اہم سماجی بیان ہے، لیکن اس میں کرداروں کو دیے گئے مارجن نے ایک بڑا فکری سوال سامنے لا کھڑا کیا ہے، جیسے کیا ادب میں بھی جو انصاف ہے وہ طبقاتی ہوتا ہے؟ یہ سوال صرف اس ڈرامے کے لیے نہیں ہے، بلکہ پورے پاکستانی ادبی بیانیے، فکشن، عدالت اور معاشرت کے لیے زندہ رہنا چاہیے اور پوچھا جانا چاہیے۔ مصنفہ کا یہ موقف کہ اگر مجرم نادم ہو اور اعتراف جرم کرے تو اس کے لیے معافی اور اصلاح کی گنجائش ہونی چاہیے، بظاہر یہ اخلاقی ہمدردی اور انسانی فہم کا ایک عکس ہے، لیکن اس پر تنقیدی نگاہ ڈالنے کی بہت ضرورت ہے، خاص طور پر جب ہم اسے طاقت، طبقہ اور انصاف کے دائرے میں رکھ کر دیکھتے ہیں۔ مشہور فلسفی افلاطون نے اپنی بک دی ریپبلک میں کہا تھا کہ انصاف یہ نہیں کہ ہر کسی کو وہ ملے جسے وہ چاہتا ہے، بلکہ یہ ہے کہ ہر کسی کو وہ ملے جس کا وہ مستحق ہے۔ اسلامی اخلاقی اور انسانی روایات میں توبہ اور ندامت یقیناً ایک قابل قدر چیزیں ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا کسی فرد کا نادم ہونا سماجی و قانونی انصاف کا متبادل بن سکتا ہے؟ اگر کوئی مجرم نادم ہو تو یہ اس کی اخلاقی اصلاح کا پہلو ہو سکتا ہے، لیکن یہ متاثرین کے درد کا ازالہ نہیں کرتا، یہ نظام عدل کے تقاضے پورے نہیں کرتا، یہ طاقت کی ناجائز برتری کو ختم نہیں کرتا۔ معافی کا استحقاق، کیا سب برابر ہیں؟ یہ وہ نقطہ ہے جہاں طبقاتی امتیاز ابھر کر سامنے آتا ہے۔ اگر کوئی غریب قاتل نادم ہو تو کیا اسے بھی معافی کی گنجائش ملتی ہے، یا صرف وہی مجرم جس کے والد کا نام، تعلق یا حیثیت ہو وہی ندامت کے بعد قابل اصلاح کہلاتا ہے؟ یا معافی بھی ایک طبقاتی استحقاق بن جاتی ہے، جیسا کہ ہمارے معاشرے میں اکثر ہوتا ہے؟ ادب یقیناً ندامت کو دکھا سکتا ہے اور کردار کی اصلاح کو مرکزی خیال بنا سکتا ہے، لیکن جب ندامت صرف اشرافیہ کردار میں دکھائی جائے اور مظلوم طبقے کے کردار کو سزا کے بغیر نجات نہ ملے تو یہ بھی ادبی ہمدردی کی طبقاتی تقسیم بن جاتی ہے، جو خود ایک بیانیہ جنم دیتی ہے۔ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے وہ ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور جاتے جاتے آپ سے ایک درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور بیل کا بٹن بھی دبا لیں۔ بہت شکریہ۔